4 बड़ी वकला तंजीमों का इलेक्शन कमीशन पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। पाकिस्तान बार, सुप्रीम कोर्ट बार, सिंध हाई कोर्ट बार का चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफे का मुतालबा। पाकिस्तान बार का तमाम जमातों के लिए यकसा मौक़े की फराहमी पर जोर। इंतखाबी तरीक़ाकार, हल्का बंदी और नशिस्तों की तकसीम पर सवालात उठा दिए। कहा, जेहलम, गुजरावाला और रावलपिंडी में नशिस्तों की तकसीम में अदम तवाज़ुन है। सुप्रीम कोर्ट बार ने कहा, मौजूदा हालात में चीफ इलेक्शन कमिश्नर को घर जाना चाहिए। सिंध हाई कोर्ट बार ने कहा कि मौजूदा हल्का बंदी पर शफाफ इंतखाबात नहीं हो सकते। पंजाब बार का भी हल्का बंदी और नशिस्तों की तकसीम में तजादात पर इजहार तशवीश। इलेक्शन कमीशन किसी के दबाव या ब्लैक मेलिंग में नहीं आएगा। तर्जमान का दो टोक बयान। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के आबाई इलाके में इजाफी नशिस्त बनाने की भी तरदीद कर दी। तर्जमान इलेक्शन कमीशन ने कहा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का आबाई हल्का NA82 सरगोदा है। जिला सरगोदा में कोई इजाफी नशिस्त पैदा नहीं की गई। किसी की ख्वाहिश पर या किसी खास शख्सियत के लिए इजाफी नशिस्त पैदा नहीं की जा सकती। इसी उसूल को जिला हाफिजाबाद में भी मद्देनजर रखा गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हल्का बंदी के खिलाफ केस में वकला के दलाइल मुकम्मल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुख्तलिफ अजला में हल्का बंदी से मुतालिक केस का फैसला महफूज कर लिया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा, मुनासिब हुक्म जारी करेंगे, मुस्तकबिल में भी काम आएगा। इलेक्शन कमीशन ने निगरान विफाकी मुशीर अहद चीमा को हटाने का हुक्म दे दिया। तहरीरी फैसले में कहा, अहद चीमा साबिक सियासी हुकूमत का हिस्सा से अहद चीमा साफ शफाफ इंतखाबात पर असरअंदाज हो सकते हैं। निगरान वजीर फवाद हसन फवाद के मामले पर 21 दिसंबर को समाअत होगी। दरख्वास्त गुजार अजीजुद्दीन ने मुबैना जानिबदार वज़रा को हटाने की इस्तदा की। इलेक्शन कमीशन ने निगरान वज़ीर आज़म को भी नोटिस जारी किया। दूसरी जानिब MD बैतुल माल आमिर फिदा पराचा ने भी इस्तीफा दे दिया। पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। सिलेक्टेड ने तब्दीली के नाम पर झूठ, यूटर्न, बदतमीजी और धांधली की। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड इजलास से खिताब। बोले, आइन टूटता है तो जज आइन शिकन को हार पहनाते हैं, पार्लियामेंट टूटती है तो कहते हैं ठीक हुआ। भारत या अमेरिका ने नहीं, हमने खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारा। 2018 के इंतखाबात में इंजीनियरिंग करके सिलेक्टेड को वज़ीर आज़म बनाया गया। नून लीग की हुकूमत ने लोड शेडिंग और दहशतगर्दी खत्म की। डॉलर 4 साल तक हिला नहीं। PTI के आते ही पर लग गए। दहशतगर्दी भी वापस आ गई। यकीन रखें, मुल्क दोबारा मुश्किलात से जरूर निकलेगा। बिलावल भुट्टो जद्दारी कहते हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जजों ने कत्ल किया। भुट्टो के अदालती कत्ल में ब्यूरोक्रेट सहूलतकार थे। रेफरेंस की दोबारा समाअत से उम्मीद है शहीद भुट्टो को इंसाफ मिलेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का लाहौर हाई कोर्ट बार में वकला से खिताब। मजीद कहा, हुकूमत में आकर कोई अमीरुल मोमिनीन बनना चाहता है तो कोई कुछ और। आइन और जमहूरियत सियासतदानों को सिर्फ अपोजिशन में याद आते हैं। रिवायती सियासत को दफन करके नई समत में जाना चाहिए। मुल्क ने आज तक ऐसे हालात का सामना नहीं किया। तशद्दुद को इंसानी हुकूक का नाम देना किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। हुकूमत कवानीन के तहत किसी पर भी पाबंदी लगा सकती है। निगरान वज़ीर आज़म के कोयटा में तलबा और तालिबात से गुफ्तगू। अनवारुल हक काकड़ ने कहा, 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं, किसी पर कोई पाबंदी नहीं। सियासी तौर पर मुंतखब होकर जाएं और मसाइल पर भरपूर आवाज़ उठाएं। फ़ाल जमहूरियत मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाती है। चंद साल में पाकिस्तान में मुआशी और सियासी इस्तेहकाम आएगा। पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन। मुआशी तरक्की के बेशुमार मौके हैं। चीन और खित्ते के दीगर मुल्कों से 10 साल में 36 खरब डॉलर की तिजारत का मौका है। इलेक्शन कमीशन ने PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस का फैसला महफूज कर लिया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में PTI ने 40 सवालात के जवाब दे दिए। मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर अली जफर ने कहा, एक ही सवाल 9 तरह से पूछा गया। दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट में भी इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान केस की समाअत। हाई कोर्ट का इलेक्शन कमीशन को PTI के खिलाफ 21 दिसंबर तक कार्रवाई न करने का हुक्म। चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने कहा, PTI से बल्ले का निशान वापस लेना अवाम से नाइंसाफी होगी। PTI के साथ दीगर जमातों जैसा सलूक किया जाए।
بانی پی ٹی آئی نے توشخانہ تحائف کم قیمت ظاہر کر کے رکھے، نیب نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا۔ ریفرنس کے مطابق وزارت عظمیٰ کے دوران بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 108 تحائف ملے، ملزموں نے 58 تحائف اپنے پاس رکھ لیے۔ سعودی ولی عہد سے ملنے والا جیولری سیٹ بھی کم مالیت کا ظاہر کر کے اپنے پاس رکھا۔ ملزم تحائف توشخانہ میں جمع کرانے کے پابند تھے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف اہم گواہ وعدہ معاف گواہ بن گیا۔ نیب نے تحفے کی قیمت کا تخمینہ لگانے والے صہیب عباسی کو وعدہ معاف گواہ بنا دیا۔ صہیب عباسی نے بیان میں کہا، دباؤ میں آ کر قیمت کم لگائی۔ سائفر کیس کی اب تک کی کارروائی کے خلاف درخواست پر آج سماعت ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی درخواست اعتراضات سمیت مقرر کر دی۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب آج درخواست پر سماعت کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی نے گزشتہ روز ہی وکلاء کے ذریعے درخواست دائر کی تھی۔ عام انتخابات میں سیکیورٹی سے متعلق اہم پیش رفت، وزارت داخلہ نے الیکشن کمیشن کے خط کا جواب دے دیا۔ وزارت داخلہ نے الیکشن کمیشن کو درکار 2,77,000 کی نفری فراہم کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ وزارت داخلہ نے وزارت دفاع سے مشاورت کے بعد یقین دہانی کرائی۔ دوسری جانب نگران وزیر داخلہ سندھ حارث نواز کہتے ہیں، انتخابات کے لیے تیاریاں مکمل ہیں، آرمی کو کوئک ریئیکشن فورس کے طور پر رکھیں گے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے سے الیکشن سے فرار کی تمام سازشیں دم توڑ گئیں۔ مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں، ملک کا سیاسی معاشی مستقبل عام انتخابات سے وابستہ ہے۔ آزادانہ، منصفانہ اور قابل اعتماد انتخابات انتہائی ضروری ہیں۔ تمام سیاسی جماعتوں کو حصہ لینے کے یکساں مواقع ملنے چاہیے۔ مسلم لیگ کاف انتخابات میں حصہ لے کر عوام کی ترجمانی کرے گی۔ گجرات سے مزید 2 سابق ارکان اسمبلی نے پی ٹی آئی چھوڑ دی۔ فیض الحسن شاہ این اے 70 سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ چودھری ارشد پی پی 34 سے رکن پنجاب اسمبلی بنے تھے۔ پی ٹی آئی کے سابق ایم پی اے واصف راں کا بھی پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان۔ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے واصف راں کو خوش آمدید کہا۔ کہتے ہیں، پیپلز پارٹی ایک جد و جہد کا نام ہے، ملک کو بحرانوں سے نکالا۔ پیپلز پارٹی انتخابات کے لیے تیار ہے۔ اس علاقے سے موسیٰ گیلانی قومی اور واصف راں صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی دورہ امریکہ کے دوران اہم ملاقاتیں۔ آرمی چیف کا امریکی سینٹرل کمانڈ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ جنرل مائیکل کوریلا سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی سلامتی کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ سینٹ کام اور پاک فوج کے درمیان دفاعی تربیت اور رابطے بڑھانے کا جائزہ بھی لیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے سینٹ کام جوائنٹ آپریشن سینٹرز کا بھی دورہ کیا۔ گلوکار عاطف اسلم کے گرد ایف بی آر کا گھیرا تنگ۔ عاطف اسلم ایڈوانس ٹیکس کی عدم ادائیگی، گوشوارہ اور ریکارڈ جمع نہ کرانے پر ریڈار پر آ گئے۔ ایف بی آر نے عاطف اسلم کو انکم ٹیکس گوشوارہ جمع نہ کرانے پر نوٹس جاری کر کے 22 دسمبر کی ڈیڈ لائن دے دی۔